बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बनी इसराइल में ऊपर के लोगों से एक संदूक चला आता था। उनका ख्याल इसके मुतल्लिक ये था कि ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ उतरा है। बहरहाल जब ये संदूक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा तो वो इसमें तौरात रखते थे और ये संदूक एक मुतबर्रिक चीज़ ख्याल की जाती थी। जब कभी दुश्मनों से लड़ते तो इस संदूक की इस्लामी लश्कर में फरिश्ते निगरानी करते और इसकी बरकत से फ़तह के उम्मीदवार रहते। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद बनी इसराइल में ख़राबी फैली तो अमालका के लोग वो संदूक उनसे छीन कर ले गए। आखिर अल्लाह ताला ने उनके दिल में दहशत डाल दी, क्योंकि उनके बहुत से आदमी इस संदूक की बेअदबी की वजह से मर गए। तो उन्होंने घबरा कर इसको 2 बैलों पर लाद कर अपने मुल्क से बाहर निकाल दिया और बैलों को छोड़कर चले गए। फरिश्ते इन बैलों को हंका कर ले आए। इस तरह वह संदूक तालूत बादशाह के मकान पर पहुंच गया। और मौकल कुरान में हज़रत शाह साहब रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि बनी इसराइल में एक संदूक चला आता था। इसमें तबरुकात थे। हज़रत मूसा और हारून लड़ाई के वक्त इनको आगे भेज देते और दुश्मन पर हमला करते तो अल्लाह ताला फतह दे देता। जब ये बदनीयत हो गए तो वो संदूक इनसे छीना गया, गनीम के हाथ लगा और जब तालूत बादशाह बना तो वो संदूक खुद ब खुद रात के वक्त उसके घर के सामने आ मौजूद हुआ। सबब ये हुआ कि गनीम के शहर में जहाँ ये रखा था उन पर बड़ी बला पड़ी। 5 शहर वीरान हो गए। तब नचार हुए और उसे 2 बैलों पर लाद कर इनको हाँक दिया। कहते हैं कि इसमें तौरात की तख्तियाँ थीं और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का इमामा और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के नालैन थे और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम के कुछ कपड़े थे और एक बूढ़ी में मनोसलवा के ज़माने की बची हुई तंजमीनें थीं और चंद वो कलामात थे जो परेशानी के वक्त पढ़े जाते थे तो अल्लाह पाक परेशानी को दूर फरमा देते थे। इन तबरुकात की वजह से मुजाहिदीन के कल्ब को तसल्ली होती थी। इसी गर्ज से ये संदूक मैदान जहाद में मुसलमानों के हमरा होता था और इसकी बरकत से मुसलमानों और उनका नबी कामयाब होता था। जौहरुल तफसीर में है कि ताबूत सकीना चोप शमशाद या संदल का 3 गज तवील और 2 गज अर्ज का था और इसको परवरदिगार आलम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर भेजा था। इसमें पैगंबरों की तस्वीरें थीं जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के औलाद में पैदा होने वाले थे और हर पैगंबर के घर के नमूने थे और जनाब सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर याकूत सुरख का था और इसमें हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्वीर मुबारक थी कि देखने वाले हैरान हो जाते थे। ये संदूक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर उस वक्त नाजिल हुआ था कि जिस वक्त हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम से नूर मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के बारे में अहदनामा तहरीर करा लिया था। वो अहदनामा याकूत की कलम से बहिश्ती रेशम पर लिखा गया था और इस पर फरिश्तों की गवाहियाँ थीं। फिर वो अहदनामा इस ताबूत में रखकर हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के सुपुर्द कर दिया और ये ताकीद कर दी कि जिस आदमी पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर मुबारक ज़ाहिर हो वो आदमी हामिल अहद-ए-कार है कि इससे हरगिज़ बदकारी का शाइबा ना हो। हर कर्न में अपने अपने वारसों को इस अहद व पैमा पे रहना होगा ताकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर पाक पुश्तों और रहमों में नकल होता है। ये ताबूत हज़रत सी अलैहिस्सलाम तक पहुंचा। फिर कौम अमालका ने बनी इसराइल पर गलबा करके ताबूत सकीना को भी लूट लिया। फिर बनी इसराइल रोते रहते थे। अमालका ने वो ताबूत अपने बुत खाने में रख दिया। तमाम बुत उसके गिर्द जो थे गिर पड़े। एक बुत जो मरसा बहराजवर था वो बाकी रहा। एक बुत परस्त आए तो ये हाल देखकर हैरान हो गए। फिर ताबूत को इस बुत पर रख कर चले गए। फिर जब आए तो बुत नीचे था, ताबूत ऊपर था। फिर लोहे की मीखें लेकर बुत को ताबूत पर मजबूत कर दिया और दूसरे दिन देखा तो बुत हाथ पांव कटे हुए थे और ताबूत बुत पर रखा हुआ था। सख्त परेशान हुए। एक बनी इसराइल ने बताया ये ताबूत बनी इसराइल को खुदा की तरफ से मिला था। बुत खाना तो इसकी जगह नहीं। अगर ये ताबूत चंद दिन बुत खाने में रहा तो बुत खाने का नामो निशान न रहेगा। फिर कौम मालका ने वो ताबूत एक गांव के हद में दफन कर दिया। फिर गांव के सब लोग मर गए। फिर वहाँ से निकाल कर दूसरी जगह रखा, वहाँ भी वबाल आ गया। इसी तरह 5 शहर वीरान हो गए। आखिरकार लाचार होकर बैलगाड़ियों पर लाकर हाँक दिया जो हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम तक पहुँचा। और बाज़ रवायात में है कि बनी इसराइल का किसी बात में झगड़ा हो जाता तो इस ताबूत के पास आकर अपने अपने बयानात करते तो इस ताबूत से फैसले की आवाज़ आती, फिर इसी पर अमल करते। अब वो ताबूत और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा बहर तिब्रिया में है और क़यामत के करीब ज़ाहिर होगा। इस तमाम रुदूक़ात के बाद बनी इसराइल को इनकार करने के लिए कोई चाराकार ना था और तो शमूएल अलैहिस्सलाम के इल्हामी फैसले पर तालूत को बनी इसराइल का बादशाह बना दिया गया। अब तालूत ने बनी इसराइल को नफ़ीर आम का हुक्म दे दिया कि वे दुश्मनों के मुकाबले के लिए निकलें। जब बनी इसराइल तालूत की सरबराही में रवाना हुए तो बनी इसराइल की आजमाइश का एक और मरहला शुरू हुआ।
وہ یہ کہ طالوت نے سوچا کہ جنگ کا معاملہ بیحد نازک ہے اور اس میں بعض مرتبہ ایک آدمی کو بزدلی یا منافقانہ حرکت پورے لشکر کو تباہ و برباد کر دیتی ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ پہلے اس گروہ کو آزما لیا جائے کہ کون شخص تعمیل حکم اور ضبط نفس اور صداقت و اخلاص کا حامل ہے اور کس میں یہ اوصاف نہیں پائے جاتے، کیونکہ میدان جہاد میں صبر و ثابت قدمی، اطاعت اور انقیاد اصل ہے۔ اس لیے طالوت نے شمائیل علیہ السلام کی ہدایت کے مطابق یہ نہر کو بطور امتحان گاہ مقرر کیا اور اعلان کیا کہ اللہ تعالیٰ تم کو نہر کے پانی سے آزمانا چاہتا ہے۔ اس نہر کے پانی کا حکم یہ ہے کہ کوئی شخص اس کا پانی بالکل نہ چکھے۔ جو اس کی خلاف ورزی کرے گا وہ خدا کی جماعت سے نکال دیا جائے گا۔ ہاں، البتہ سخت پیاس کی حالت میں گھونٹ بھر پانی پی کر حلق تر کر لینے کی اجازت ہے۔ مقصود یہ تھا کہ جو شخص معمولی پیاس پر صبر و ضبط کی قدرت نہیں رکھتا وہ ایسے نازک موقع پر کس طرح ثابت قدم رہ سکتا ہے۔ جنہوں نے اعلان خلاف ورزی کی تھی اس کو جماعت سے جدا کر دیا گیا۔ ان کی صحیح تعداد معلوم نہیں ہوئی، 70,000 اور 1,20,000 کے درمیان بتائی جاتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس سے کم و بیش ہو۔ وہ جماعت سے خارج بھی ہوئے، ان کی پیاس بھی نہ بجھی۔ مفسرین کہتے ہیں کہ واقعہ نہران اردن پر پیش آیا، چنانچہ جو ناقص الایمان تھے وہ چھٹ گئے اور جو کامل ایمان تھے وہ نمایاں ہو گئے۔ ان کی کل تعداد 313 تھی۔ پھر ان میں سے بعض اکمل تھے جو ظاہری اسباب سے بے نیاز و بالا تر تھے، انہوں نے مخلص مسلمانوں کی ہمت بڑھائی۔ قرآن مجید میں یہ واقعہ اس طرح ذکر ہوا ہے: پھر جب طالوت فوجیں ہمراہ لے کر باہر نکلا تو اس نے کہا، یقیناً اللہ تم کو اس نہر سے آزمائے گا۔ جس نے اس کا پانی پی لیا وہ میرا نہیں اور جس نے اس کے پانی کو نہ چکھا وہ میرا ہے، مگر ہاں جو اپنے ہاتھ سے ایک چلو بھر لے۔ پھر ان میں سے سوائے چند کے سب نے اس سے پانی پی لیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ جب لشکر نہر سے پار ہو گیا تو جن لوگوں سے حکم کی خلاف ورزی کر کے پانی پی لیا تھا وہ کہنے لگے کہ ہم جالوت جیسے قوی ہیکل سے اور اس کی جماعت سے لڑنے کی طاقت نہیں رکھتے، لیکن جن لوگوں نے ضبط نفس اور اطاعت امیر کا ثبوت دیا تھا انہوں نے بے خوف ہو کر کہا، ہم ضرور دشمن کا مقابلہ کریں گے۔ اس لیے کہ خدا کی قدرت کا یہ مظاہرہ اکثر ہوتا رہتا ہے کہ چھوٹی جماعتیں بڑی جماعتوں پر غالب آ جایا کرتی ہیں، البتہ ایمان باللہ اخلاص 100% شرط ہے۔ ارشاد ربانی ہے، پھر جب وہ اس کے ایمان والے ساتھی اس نہر کو پار کر گئے تو کچھ لوگ کہنے لگے کہ ہم میں طاقت نہیں کہ ہم ان جالوت اور اس کے لشکر کے ساتھ مقابلہ کر سکیں، اور جو لوگ یہ سمجھتے تھے کہ ان کو خدا کے سامنے جانا ہے انہوں نے کہا کہ بسا اوقات ہوتا رہا ہے کہ چھوٹی جماعتیں اللہ کے حکم سے بڑی جماعتوں پر غالب آئی ہیں اور اللہ ثابت قدم رہنے والوں کے ساتھ ہے۔ مجاہدین کے اس لشکر میں حضرت داؤد کے والد عیسیٰ بھی تھے۔ لشکر آگے بڑھا اور دشمن کی فوج کے مقابلے صف آرا ہوا۔ دشمن کی فوج کا سردار جالوت نامی دیوہیکل شخص تھا۔ اس کے لشکر کی تعداد بھی زیادہ تھی۔ مجاہدین نے اللہ پاک کی درگاہ میں نہایت اخلاص و تصدیق کے ساتھ دعا کی کہ اے ہمارے رب، صبر ہم پر انڈھیل دے اور ہم کو ثابت قدم رکھ اور اس کافر قوم پر غالب کرنے میں ہماری مدد فرما۔ جب دونوں لشکر آمنے سامنے ہوئے تو جالوت اپنا فوجی لباس پہن کر تنہا آگے بڑھا، کہنے لگا کہ تم سب کے لیے میں اکیلا ہی کافی ہوں، آؤ پہلے مجھ سے مقابلہ کرو۔ اس وقت شمائیل علیہ السلام کے فرمان کے مطابق طالوت نے داؤد علیہ السلام کے والد صاحب کو بلایا اور ان سے دریافت کیا کہ تمہارے کتنے لڑکے ہیں؟ انہوں نے کہا 6 لڑکے ہیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام چھوٹے تھے اس لیے ان کا ذکر نہیں کیا گیا، مگر اللہ کے نبی کے حکم سے حضرت داؤد علیہ السلام کو بلایا گیا۔ جب حضرت داؤد علیہ السلام حسب طلب آ رہے تھے تو راہ میں ان کو 3 پتھروں نے آ کر آواز دی کہ اے داؤد، ہمیں اٹھا لے، ہم تجھے کام دیں گے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے وہ پتھر اٹھا لیے اور نبی کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ حضرت شمویل علیہ السلام نے جالوت کے مقابلے کے لیے آپ کو منتخب فرمایا، چنانچہ آپ وہ 3 پتھر اٹھائے، اپنے گھپے میں رکھے اور آگے بڑھے اور جالوت کو للکارا۔ جالوت نے کہا، مجھ کو تجھ پر رحم آتا ہے، کیوں میرے ہاتھ سے مرنے کی خواہش کرتا ہے؟ آپ نے فرمایا، میں ہی تیرا مقابلہ کروں گا۔ چنانچہ آپ نے وہ گھوپیا پھرا، تینوں پتھر اس کے ماتھے پر مارے۔ اس کا صرف ماتھا ہی کھلا ہوا تھا، باقی سارا جسم ذرہ سے ڈھکا ہوا تھا۔ اس نے اتفاق سے وہ پتھر اس کے سر میں گھس گیا اور سر پاش پاش ہو گیا۔ جالوت کا مرتے ہی اس کا سارا لشکر پسپا ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح نصیب کی اور دشمنوں کو شکست دی اور مسلمانوں کو ان کا ملک واپس ملا۔ کم مالک اللہ تعالیٰ ہے۔
پھر طالوت کے ساتھیوں نے خدا کے حکم سے جالوت والوں کو شکست دے دی اور داؤد علیہ السلام نے جالوت کو قتل کیا، اور اللہ نے داؤد کو سلطنت اور نبوت عطا فرمائی اور جو کچھ بھی چاہا اسے سکھا دیا۔ اس واقعے نے حضرت داؤد علیہ السلام کی شجاعت کا دوست دشمن دونوں کے قلوب پر سکہ بٹھا دیا، اور آپ بے حد ہر دل عزیز ہو گئے اور آپ کی شخصیت بہت نمایاں اور ممتاز نظر آنے لگی۔ طالوت نے اپنی لڑکی کا نکاح آپ سے کر دیا اور آپ کو اپنا ولی عہد بنا دیا۔ چنانچہ آپ طالوت کے بعد بادشاہ ہوئے، اور اللہ نے آپ کو ملک اور سلطنت کے ساتھ ساتھ نبوت سے بھی سرفراز فرمایا۔